मौलाना की मोहब्बत में 400 बसों का काफिला लेके फूल नगर जलसे में आए हैं कि यहाँ पे बहुत सारे तकड़े लोग नून लीग के मौजूद हैं। हम सब निजाम को जैम कर चुके हैं। इंशाअल्लाह अज़ीज हालात तब्दील होते नजर आएंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट अहमद सरवर। नाज़रीन, मेरे साथ आज कसूर की एक ऐसी प्रोफाइल मौजूद है कि मौलाना के एक ऐसे कारकुन है। कसूर को चुनने की कोई खास वजह थी जो मौलाना की मोहब्बत में 400 बसों का काफिला लेके फूल नगर जलसे में आए हैं। इनसे बात करते हैं कि ये किस नजरिए के साथ इतने लोग लेकर फूल नगर में आए हैं, जबकि फूल नगर का आपको पता है कि यहाँ पे बहुत सारे तकड़े लोग नून लीग के मौजूद हैं। अच्छा, मुझे बताइए मौलाना ज़िक्रिया साहब कि आप लोग 400 बसों का काफिला लेके फूल नगर आए हैं, खैरियत तो है? गवर्नमेंट तो नहीं गिराने आगे? जी, अब आप इस वक्त सूरत हाल जो आप देख रहे हैं, जिस मौके पर हम सब निजाम को जैम कर चुके हैं, टैक्सेस की भरमार है, अवाम जो है पीरा फोरस जो है उसने लोगों का जीना दोभर कर दिया है। इंक्रोचमेंट के लोगों ने लोगों की जिंदगियां जो है वो जीना दोभर कर चुके हैं। इस मौके पर हमें एक ही हमारे पास रास्ता है, एक ही ऐसी सियासी कुव्वत है जो इन मौजूदा ऐवानों में जो है शगाफ डालने में कामयाब हो सकती है। जिस तरह के आप साबका पहले इसका तजर्बा कर चुके हैं, वो JUI है, जमीयत उलमा इस्लाम ने हमेशा हुकूक की नुमाइंदगी की है। अवामी हुकूक की पासदारी के लिए जो कदम इन्होंने उठाया है, अवाम ने उस पर लब्बैक कहा है और अवाम इस पर आगे बढ़ के इनके दस्ते बाजू बनी है। और इंशाअल्लाह आज का ये प्रोग्राम ये साबित करेगा कि इसके असरात आपकी महंगाई पे और आपके हुक्मरानों पे, जिनके कानों पे जूं तक नहीं रेंग रही थी, इंशाअल्लाह अज़ीज हालात तब्दील होते नजर आएंगे। ये पहला पंजाब का पड़ाव है जो मौलाना साहब ने इस तहम्मुल और बुर्दबारी के साथ अवाम के हुकूक लिए डाला है। इंशाअल्लाह हम इसके लिए भरपूर कोशिश जारी रखें। अच्छा नाज़रीन, कसूर के अंदर पंजाब का पहला जलसा हो रहा है और ये सियासी जलसों में इलेक्शनों के बाद पहला जलसा है जो पंजाब के अंदर हो रहा है। मौलाना ने कसूर को क्यों चुना, जहां से चार वजीर गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं, हुकूमत में बैठे हुए हैं? सर जी, कसूर को चुनने की कोई खास वजह थी? मैं समझता हूं कि ये कितना बड़ा चैलेंज होता है जिसमें वजारतें भी हो, जिसमें आपकी गवर्नमेंट भी हो, उस इलाके के अंदर अपना जो है जलसा रखना और सियासी जलसा रखना, और खास तौर पे पंजाब जैसे एरिया में जहां बहुत सारी मुश्किलात हैं दीनी जमातों के लिए, वहां क्राउड लेके आना कितना बड़ा चैलेंज है। मैं आपको बताऊं कि ये मौलाना फजलुर रहमान साहब के अलावा कोई और सियासी जमात ये चैलेंज कबूल नहीं कर सकती। मौलाना ने इस चैलेंज को न सिर्फ कबूल किया है, बल्कि आप अगर कैमरामैन मेरी गुफ्तगू के बाद दिखा सके तो लोगों को और आपकी ऑडियंस को ये दिखाए कि यहाँ किस कदर मौलाना ने किस अंदाज के साथ इस चैलेंज को तोड़ा है। जहां तुम्हारी हुकूमतें हैं, जिस जिले को तुम अपना जिला समझते हो, सर जी आप तो घर आके बैठ गए हैं। हम उनके घर आके बैठ गए। इससे बड़ी ताकत क्या होगी? हम समझते हैं कि ये कुव्वत और ये जुर्रत सिवाय JUI के और किसी के अंदर नहीं है, सिवाय मौलाना फजल रहमान साहब के और किसी के। हम देख रहे थे कल जुमा था, कल तक तो आप लोगों को इजाजत नहीं थी, बोला था, इजाजत किस तरह ले ली? हम इजाजत के पाबंदी नहीं है, फिर भी हम एक फॉर्मेलिटी पूरा करने के लिए एज ए फॉर्मेलिटी हम कुछ दरखास्तें देते होते हैं। उनका भी ये ख्याल था कि कुछ डराने धमकाने से, कुछ ड्रामाबाजी करने से, 2-4 फ्लेक्स बैनर उतारने से कुछ क्राउड कम हो जाएगा, कुछ प्रेशर जो है लोगों के ऊपर जाएगा, लेकिन उनको ये अंदाजा नहीं, वो हमारी रिवायात से वाकिफ नहीं। हम वो लोग हैं जितना दबाओगे इतना उभर के सामने आएंगे, और आज की जो ये महफिल है ये आपके सामने है, ये पावर शो। अच्छा मौलाना ज़िक्रिया साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि हम देखते आए हैं, पहले भी कवरेज करते थे कि अगर गवर्नमेंट ने किसी पार्टी को ये कह दिया कि उसने जलसा नहीं करना, तो उसके जितने कारकुन होते थे जो करंट पैदा करने वाले, सबको उठा लिया जाता था। क्या आपके साथ भी कुछ ऐसा हुआ है कि आप लोगों के कारकुनों को भी छेड़ा गया हो या पकड़ा गया हो? हमें जो है, हम अलर्ट पे थे, हमें इस हवाले से कुछ इत्तलात थी, लेकिन हमारे लिए जेल और इस तरह की पाबंदियां ये माना नहीं रखती। हम ऐसी सियासी जमात नहीं है जो अचानक से उभरे और 2-4 नारे लगाए और फिर घरों को चले गए। हमारी लंबी तारीख है, 150 साल तारीख है, हम सियासी जदोजहद करते हुए इस मकाम तक पहुंचे। मौलाना फजल रहमान साहब अगर हुक्म फरमाए, आपके मुल्क से किसी भी शारा आम से एक मोटरसाइकिल, एक मोटर बाइक न गुजर सके, उसके मानने जानने वाले इस कदर यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह इतने ताकतवर है और इतने मौलाना के साथ जो है वो कोऑपरेटिव है सारे लोग। अच्छा मुझे ये बताएं कि आपके बड़े बड़े जलसे होते हैं, इतना मुनज़्ज़म निजाम किस तरह कंट्रोल करते हैं, इसकी क्या ट्रेनिंग होती है?
یہ ہم لوگوں کو یہ دکھانا چاہتے ہیں کہ جن مدرسوں کے حوالے سے تم باتیں کرتے ہو، دینی لوگوں کے حوالے سے، کہ ان کو روایات نہیں آتی، ان کو ڈسپلن نہیں آتا، ان کو جناب عام جو ہے ماحول میں ڈھلنا نہیں آتا، تو وہ ہمارے پروگرام آ کے دیکھ لیں جناب. ڈھلنا تمہیں نہیں آتا، تربیت کی تمہیں ضرورت ہے. ہم الحمدللہ تربیت یافتہ ہیں. ہم نے کراچی سے پشاور تک کتنا بڑا کراؤڈ تھا، اسلام آباد تک کتنا بڑا کراؤڈ تھا، ایک تا نہیں ٹوٹنے دیا. اور پوری دنیا کے جو نیشنل ٹی ویز ہیں انہوں نے ہمیں مثال کے طور پر، ایگزامپل کے طور پر یہ بتایا کہ یہاں سے گاڑی گزر رہی ہے، یہاں سے ایمبولینس گزر رہی ہے، یہاں سے مستورات کو رستہ دیا جا رہا ہے. یہ صرف جے یو آئی کے کارکنوں کی تربیت ہے. باقی دیگر جماعتوں میں ہمارے کارکن یہاں سے جائیں گے تو آپ چیک بھی کیجئے گا، یہاں صفائی کا بھی ماحول ہوگا. ہمارے کارکنان اور رضاکار یہاں سے صفائی بھی کر کے جائیں گے. لیکن ان کے لوگ جہاں جاتے ہیں بہت سارا نقصان کر کے جاتے ہیں، درختوں کا، املاک کا، روایات کا، تعلقات کا بہت سارا نقصان کرتے ہیں. لیکن ہماری تربیت. مولانا میرا سوال ایک اور آپ سے یہ ہے، جلسے میں نے بھی کور کیے ہیں جے یو آئی کے، دوسری پارٹیوں کے بھی کیے ہیں، آپ کے جلسے میں لاکھوں کی تعداد میں لوگ آتے ہیں، لیکن جب الیکشن ہوتا ہے ووٹ بینک کو کیا مسئلہ آ جاتا ہے؟ ووٹ چوری کر لیا جاتا ہے یا لوگ صرف جلسوں کی حد تک آتے ہیں، ووٹ ڈالتے نہیں ہیں؟ مولانا یہ کہہ چکے ہیں بار بار کہ اسٹیبلشمنٹ اور طاقتور جو خفیہ قوتیں ہیں وہ ہمارے راستے سے ہٹ جائیں اور پھر دیکھیں کہ ملک کے اندر کون جیتتا ہے. ہمارے راستے میں رکاوٹ ڈالنے والی کچھ نادیدہ قوتیں ہیں جو ہمارا راستہ بند کرتی ہیں. اور ورنہ عوام سے تو ظاہر ہوتا ہے کہ ہمیں تو بہت زیادہ ووٹ پڑنا چاہیے، لیکن ہمارا ووٹ کہاں چلا جاتا ہے؟ غائب کر دیا جاتا ہے. ہمارے ان علاقوں سے بھی ووٹ غائب کر دیا جاتا ہے جہاں جے یو آئی کے علاوہ کسی اور پارٹی کا پرچم تک نظر نہیں آتا، وہاں بھی ہمارا ووٹ نہیں ہوتا. تو اس کا مطلب ہے کہ کوئی ووٹ، کشمیر کے الیکشن میں آپ نے دیکھا کہ وہ ڈبے جو ہیں لوگوں نے دکھائے کہ دریا کے اندر ڈال دیے جس پہ جے یو آئی کے ٹکٹ ووٹ تھے. تو میرے محترم یہ کچھ طاقتیں ہمیں آگے آنے سے روکتی ہیں. ایک اور سوال میرا یہ ہے، کیا مولانا کرنٹ پیدا کر رہے ہیں اور یہ کوئی تحریک کی شکل اختیار کرنے جا رہے ہیں؟ بھائی مولانا اندر کی بات بتا دیں. آپ 400 گاڑیاں لے کر آئے ہیں، آپ کا قافلہ بہت بڑا تھا، میرے خیال میں سب سے بڑا قافلہ ہی آپ کا تھا. اندر کی بات بتائیں، کوئی تحریک چلنے لگی ہے؟ یہ تاریخ مولانا آرام سے کب بیٹھے ہیں؟ اپنے سیاسی کارکنوں کو وہ ہمیشہ کام دیے رکھتے ہیں اور خود بھی ان کے اندر ہر وقت ان کے ڈیرے پہ آنا جانا لگا رہتا ہے. سیاسی یونیورسٹی ہر وقت کھلی رہتی ہے، تو ہمارے ہاں چھٹی کبھی بھی نہیں ہے. جو سیاسی کارکن ہے وہ ہمیشہ اپنے کام میں لگا رہتا ہے. تو ہم بھی اتنا کراؤڈ اکٹھا کرنا ایک دن میں کرنٹ پیدا کرنے سے نہیں ہوتا، بدستور چلتے رہتے ہیں اور اس کو ڈسکنیکٹ نہیں کرتے. تو الحمدللہ یہ رزلٹ آپ کو دیکھنے کو میرے کہنے کا مقصد تھا آج جلسہ کیا، کیا یہ کوئی لانگ مارچ یا تحریک کی طرف یا اسلام آباد میں پڑاؤ کی طرف تو نہیں جا رہی؟ ظاہر ہے جی، جب اگر اس سے ان کے کانوں پہ جو نہیں رہیں گی تو ہمارے پاس نیکسٹ جو ہے اس کے کیا مطالبات منوانا چاہ رہے ہیں؟ بھائی عوامی حقوق کے حوالے سے ہم آپ کے لیے جنگ لڑ رہے ہیں. پیرا فورس ہے، ٹیکسز ہیں، آپ کا جو ہے بجٹ کے اندر جو اس قدر خسارے کا بجٹ. پیٹرول پہ کیا کہیں گے؟ پیٹرول پہ آپ دیکھ لینا، پہلے لولی پاپ دیا پھر دوبارہ آپ کو ماشاءاللہ انعام دے پمپ وہاں چلتا ہے 10 روپے یہاں سے بڑھ جاتے ہیں. گھٹنے کے لیے ٹرک پہنچا نہیں ہے، بڑھنے کے لیے فوراً بڑھا دیا جاتا ہے. میں کہہ رہا ہوں عجیب فلسفہ ہے. شاید وہاں سے کوئی ان کا ارادہ ہوتا ہوگا اور یہاں سے 10 روپے بڑھ جاتے ہیں. سر جی وہ ارادوں پہ ہی چلتا ہے، میں تو یہ سمجھتا ہوں. بہرحال اس کے لیے مولانا کا ساتھ دیں. آپ بھی ایز اے صحافی ہمارے دوست بھائی ہیں، آپ کو بھی اس کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. مولانا کی دست و بازو بنے اور ان کی قوت بنے. انشاءاللہ ہم پاکستان کے نظام کو تبدیل کرنے کی خواہش رکھتے ہیں اور صلاحیت رکھتے ہیں اور انشاءاللہ بدل کے رکھیں. جے یو آئی پاکستان کے نظام کو تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، یہ کہنا ہے مولانا ذکریہ جمال کا. مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان.